बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेन का न्यूज़ देखने सुनने समझने वाले तमाम दोस्तों, छोटे बड़ों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों को अदील मिर्जा का सलाम। वफाकी हुकूमत का पहला साल, ये हमारे वीलाग का मौजू। शहबाज शरीफ हुकूमत ने एक साल में क्या डिलीवर किया। उनकी जो टीम बनाई थी, उन्होंने ख़ास तौर पर माशी और सियासी टीम, अमन व अमान के हवाले से सूरत हाल क्या रही, मैशत के हवाले से क्या रही, सियासत ने हमें एक साल में वतन अजीज़ को क्या दिया, इस पर बात करने जा रहे हैं। और इसका मुवाजना इमरान खान की हुकूमत से नहीं करेंगे। उसकी एक वजह है, नवाज शरीफ की हुकूमत से करेंगे, जो 2013 में नवाज शरीफ जो बरसर इक़्तिदार आए थे और 2024 में उनका छोटा भाई उन्होंने मैदान में उतारा एक माशी की टीम के साथ। आपको पता है पीछे पूरी जो तवानाइयाँ हैं वो पूरी मुस्लिम लीग नून के हैं, ख़ास तौर पर कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ कदम कदम पर गाइड कर रहे हैं। जहाँ पे कोई मरला आता है, कोई मुश्किल पेश आती है, तो अपने भाई के साथ खड़े होते हैं और काम करते हुए पीछे बिहाइंड द सीन भी और ऑन द फ्रंट भी वो काम करते हुए आपको नज़र आते हैं। उनका भी इसमें हाथ ज़रूर है, लेकिन जब वो खुद वज़ीर आज़म थे उस वक्त पहले साल में उन्होंने क्या कारहाय नुमाया सर अंजाम दिए थे। और अब जब शहबाज शरीफ का पहला साल मुकम्मल हो गया शहबाज हुकूमत का और उनकी टीम ने जो कारकर्दगी दिखाई है, इस पे मुवाजना करेंगे दोनों भाइयों का। देखते रहिए बेनकाब न्यूज़। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे गुजारिश है कि सब्सक्राइब कर लें। अगर वीडियो पसंद आए तो दोस्तों को शेयर भी ज़रूर करें। जैसा कि आपको पता है कि वफाकी हुकूमत ने अपना पहला साल मुकम्मल कर लिया है। शहबाज शरीफ हुकूमत और उनकी टीम की एक साल के दौरान कारकर्दगी कैसी रही, इस हवाले से उन्होंने आज एक वफाकी काबीना का इजलास भी तलब कर रखा है, जिसमें उनकी जो कारकर्दगी है उसकी रिपोर्ट उनके पास आ चुकी है फर्दन। और उनकी जो कारकर्दगी है, उनकी जो वजारत की कारकर्दगी है, उनकी अपनी जो परफॉर्मेंस है, इस हवाले से एक रिपोर्ट भी आई थी पिछले दिनों, आपने देखी थी, जिसमें आजम नज़ीर तारड़ ने टॉप किया था। सबसे अच्छी परफॉर्मेंस उनकी रही थी। इस तरीके से दर्जा बदर्जा ये कारकर्दगी रिपोर्ट आपने देख ली हुई है, हफ्ता 10 दिन पहले आई थी। आज जिस चीज़ का जायज़ा लिया जाएगा काबीना के इजलास में, वो वज़रा की कारकर्दगी है। और यह भी आपको पता है कि सदर ममलकत आसिफ अली जरदारी ने भी रिपोर्ट तलब कर ली हुई है वफाकी हुकूमत की एक साल कारकर्दगी की। और 10 मार्च को जो मुश्तरका इजलास बुलाया गया है पार्लियामेंट का, उससे जो रवायती खिताब होता है सदर ममलकत हर साल करते हैं, उसमें उसका जायज़ा लेंगे और असल चीज़ वो सामने लाएंगे कि कारकर्दगी कैसी रही। आपको पता ही है हुकूमत है मुस्लिम लीग नून की, गो के इत्तेहादी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी, लेकिन वजारतें नहीं है पीपल्स पार्टी के पास। प्योर कारकर्दगी से मुस्लिम लीग नून की कारकर्दगी कहा जा रहा है। और सदर ममलकत उनका ताल्लुक उनकी एक हरीफ जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है, लिहाजा वो जो खिताब करेंगे इसे बड़ी अहमियत दी जा रही है। और जैसा कि मैंने आपको कहा था कि मौजूदा हुकूमत के पहले साल का मुवाजना हम इमरान खान की हुकूमत से नहीं करेंगे। इमरान खान की हुकूमत से मैं इसलिए नहीं कर रहा, ये मेरा ज़ाती फैसला है कि इमरान खान पहली दफ़ा वज़ीर आज़म बने थे, वो नातजर्बाकार थे, उनकी टीम के बेशतर लोग भी नातजर्बाकार थे। गो के बहुत से वज़रा कई हुकूमतों में वो वज़ीर रहे हैं, लेकिन ओवरऑल चूँकि कप्तान भी अनाड़ी थे, उनके बहुत से वज़ीर पहली दफ़ा उन्हें वजारतों का कलमदान संभाला था। इसलिए मैं मौजूदा हुकूमत का मुवाजना इमरान खान की हुकूमत से नहीं कर रहा, मौजूदा हुकूमत का मैं मुवाजना कर रहा हूँ 2013 वाली नवाज शरीफ की हुकूमत के साथ। उसकी वजह यह है कि नवाज शरीफ भी तजर्बेकार थे, कई बार वो हुकूमत में आ चुके थे, और ख़ुद आज शहबाज शरीफ भी कई दफ़ा पहले वज़ीर रह चुके हैं, वज़ीर आला रह चुके हैं पंजाब के। इससे पहले PDM के भी सरबरा बतौर वज़ीर आज़म उन्होंने 16 माह हुकूमत की। उनके पास तजर्बा है, उनके पास एक माशी टीम है, उनके पास एक सियासी टीम है। तजर्बाकार टीम के साथ उन्होंने एक साल ये मुकम्मल किया है, इसलिए मैं मुवाजना कर रहा हूँ उनका नवाज शरीफ के साथ। नवाज शरीफ CPAC लाए थे, मौजूदा हुकूमत ने CPAC को आगे बढ़ाया। आपको पता है CPAC का काम इमरान खान के दौर में तकरीबन ठप हो गया था, सुस्त हो गया था। नई एक जेद दी और बनाया, चूंकि एक प्रोग्राम था उनके पास, नया कुछ करना नहीं पड़ा। CPAC को एक दफ़ा फिर पटड़ी पर लाए, उसे रन किया। मुआहदे जो थे चीन के साथ किए हुए थे, इमरान दौर में भी हुए थे, इससे पहले भी हुए, उन्हें तजदीद किया, नए मुआहदे भी किए। उनको पता है कि इस वक्त चीन जो माशी हब है पूरी दुनिया का,
اور بہت اچھے مراسم ہے پاکستان کے ساتھ، آج سے نہیں عرصہ سے، سال ہر سال سے اس سے فائدہ اٹھایا، مزید معاہدے کیے۔ جتنے پروجیکٹ پاکستان میں کامیاب پروجیکٹ چل رہے ہیں زیادہ تر وہ ان میں چینی کمپنیوں کا ہاتھ ہے اور چین کا ہاتھ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ کی معیشت جو سمجھا جا رہا تھا کہ ملک دیوالیہ ہونے لگا ہے، ایک سال کے اندر اپنے پاؤں پہ کھڑی ہو گئی ہے اور اب مثبت اشارے آنا شروع ہو گئے۔ نواز شریف نے دوسرا جو بڑا کام کیا تھا کہ آپ کو یاد ہی ہوگا کہ نواز شریف جب آئے تھے تو اس وقت امن و امان کی صورتحال بڑی دگرگون تھی اور توانائی کا بحران تھا، لوڈ شیڈنگ ہو رہی تھی بجلی کی، گیس کی، اور امن و امان کی صورتحال یہ تھی کہ لاہور مال روڈ جیسے مقام پر دھماکے ہو رہے تھے، مساجد میں دھماکے ہو رہے تھے۔ ایک سال میں امن و امان کی صورتحال بہتر کی تھی نواز شریف نے، اور یہ جو دہشت گردی کی صورتحال ہے یہ تقریباً خاتمے پہ آ گئی تھی۔ اس وقت آرمی چیف راحیل شریف ہوا کرتے تھے، آپ کو پتہ ہی ہے کہ دہشت گردی کس طریقے سے نواز شریف نے ختم کی تھی، اور یہ جو 18 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہو رہی تھی بجلی کی، اسے ختم کیا تھا۔ 11,000 سے 12,000 میگا واٹ کے درمیان بجلی مزید پیدا کی تھی۔ اس وقت چونکہ کھپت اور پروڈکشن میں واضح فرق تھا، بجلی کم پیدا ہو رہی تھی، استعمال زیادہ ہو رہی تھی، اس فرق کو ختم کیا تھا اور لوڈ شیڈنگ ختم کی تھی۔ لیکن موجودہ حکومت کے پاس یہ چیلنج نہیں تھا، نہ لوڈ شیڈنگ والا چیلنج تھا، نہ توانائی کا بحران تو اب بھی ہے، لیکن بجلی اب وافر ہو گئی ہوئی ہے۔ گیس کا بحران ہے، اسے حل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن وہ والے تھریٹ جو تھے نواز شریف کو وہ موجودہ حکومت کو نہیں تھے۔ البتہ معاشی میدان میں بڑے زبردست چیلنج درپیش تھے کہ عمران خان کے دور حکومت میں اتنے زیادہ قرضے لے لیے گئے تھے، اتنی بری پرفارمنس تھی معیشت کی، اور آپ کو پتا ہے اسٹیٹ بینک ایک قسم کا گروی رکھ دیا گیا تھا، آئی ایم ایف کے پاس ساری وہ اختیارات تھے، پاکستان کے معاہدے، پاکستان کے جو معاشی تمام پروجیکٹ تھے وہ آئی ایم ایف کر رہی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان نے 75 سالوں میں جو قرضے لیے تھے عمران دور میں، اس کا 80% تقریباً 23,000 ارب سے زیادہ قرضے لے لیے گئے تھے، اور ایک بھی میگا پروجیکٹ کی اینٹ نہیں لگائی گئی تھی، ایک بھی کام۔ یہ کٹوں وچھوں، یہ دسترخانوں پہ، لنگر خانوں پہ یہ ٹرک ورک دکھا کے، یہ آنیاں جانیاں دکھا کے لوگوں کو خوش کیا جاتا رہا۔ ایک آدھ پروجیکٹ اگر کوئی اس کا بہتر ہوا بھی، ہٹ ہوا بھی، وہ تھا احساس پرام، احساس کے تحت جو سوشل ورک تھا وہ تھوڑا بہتر تھا۔ لیکن میں ذاتی طور پر ان چیزوں کے خلاف ہوں، چاہے وہ نواز شریف کرے، چاہے وہ مریم نواز کرے، چاہے شہباز کرے، چاہے عمران کرے۔ یہ جو قوم کو مانا کوئی کیش دے دیا، کوئی کارڈ دے دیا، کوئی آٹے کا تھیلا پہنچا دیا، کوئی ٹرک ان کے گھر کے باہر کھڑا کر دیا، یہ قوم کو بیکاری بنانے والی بات ہے۔ قوم کو اس قابل کرو کہ وہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو، آٹا جتنے مرضی کا ہو وہ خریدنے کی پوزیشن میں ہوں۔ یہ کوئی بھی حکومت ہو، یہ شارٹ ٹرم یہ فیصلے ہوتے ہیں، یہ شارٹ ٹرم یہ جو منصوبے بنائے جاتے ہیں، ان کا لامحالہ نقصان ہی ہوتا ہے۔ جیسے کہ اب پروجیکٹ چل رہا ہے رمضان پیکج، کسی کو کیش مل رہا ہے، کسی کو آٹا مل رہا ہے، کسی چینی۔ بھائی رمضان کے بعد لوگوں نے آٹا چینی نہیں کھانا، رمضان کے بعد گھر کے اخراجات بل وغیرہ نہیں آنے۔ یہ 5,000 یا 10,000 آپ رمضان میں دے دو گے، رمضان کے بعد کیا ہوگا؟ ایسی پالیسیاں بناؤ، لوگ خود کمائیں، روزگار کے مواقع پیدا کرو۔ آپ کا 60-65% وہ یہ نوجوان ہیں۔ بہرحال یہ بحث دوسری طرف چلی جائے گی۔ بات کر رہے تھے ہم شہباز شریف حکومت کی اور نواز شریف حکومت کے پہلے سال کا جو ان کا جو کارکردگی تھی اس کی۔ شہباز حکومت کو یہ کریڈٹ ضرور دینا چاہیے کہ جو ملک دیوالیہ ہونے لگا تھا، دیوالیہ پن کے قریب تھا، اسے نہ صرف بچایا بلکہ آج مثبت معاشی اشاریے بھی آ رہے ہیں۔ یہ کس وجہ سے؟ جیسا کہ میں نے بتایا، چین، اس کے بعد دوست ممالک سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، قطر، اس طریقے سے روس کے ساتھ، دوسرے آذربائیجان، ایک توانائی کا معاہدہ آذربائیجان کے ساتھ ہوا ہے، گیس کا بھی اور تیل کا بھی۔ روس کے ساتھ بھی ایسے ہی معاہدے ہوئے، اور ایک دفاعی معاہدہ ہوا ہے آذربائیجان کا جس میں لڑاکا طیارے پاکستان آذربائیجان کو دے گا، اور یہ معاہدہ تمام جو دشمن ممالک ہیں ان کو کھٹک رہا ہے کہ اتنی اس پوزیشن میں آ گیا پاکستان کے جنگی طیارے اب
بیچے گا آذربائیجان کو، اور کئی ممالک سے معاہدے ہونے جا رہے ہیں اور کئی ممالک رابطے میں اپنی پروڈکشن دیکھنی ہے پاکستان نے، پھر وہ معاہدے جلد ہی آپ کے سامنے آئیں گے۔ یہ دفاعی لحاظ سے، معاشی لحاظ سے، سیاسی لحاظ سے جو کامیابیاں سمیٹی ہیں شہباز شریف حکومت نے، اس کا کریڈٹ شہباز شریف کو اور ان کی ٹیم کو دینا پڑے گا۔